बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब। मैं हूँ आपकी इस्लामियत लाज़मी की टीचर सैयदा सदरा और आज हम करेंगे मश्क का हिस्सा 2। चलिए बोर्ड की तरफ चलते हैं और अपने सवालात को हल करते हैं। हाँ जी, तो बच्चों हमारा टॉपिक आदाब मजलिस का आज है मश्क का हिस्सा 2। हमने कल क्वेश्चंस किए थे MCQs और फिल इन द ब्लैंक्स। आज हम करेंगे सवालात के जवाब। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, मजलिस से क्या मुराद है। आपकी टेक्स्ट बुक के अकॉर्डिंग मैंने इसका छोटा सा आंसर बोर्ड पे लिखा है। चलिए इसको पढ़ते हैं। मजलिस का मतलब है जहां लोग मिलजुल कर बैठते हों। बच्चों, जैसे कि हमने ऑलरेडी अपने पिछले लेक्चर्स में ये डिस्कस किया था, जहां पे एक से ज़्यादा लोग मिलजुल कर बैठते हैं उसको महफिल या मजलिस कहते हैं। मजलिस की 3 इकसाम हैं जो आपकी बुक में बताई गई हैं। हम अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इसके बारे में पढ़ते हैं। हाँ जी, तो बच्चों हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है कि मजलिस की मुख्तलिफ सूरतें कौन कौन सी हैं। तो हमने कल भी पढ़ा था कि मजलिस को हम 3 सूरतों में डिवाइड करते हैं। दोस्तों की मजलिस, बुजुर्गान दीन की मजलिस और नेक लोगों की मजलिस। दोस्तों की मजलिस कौन कौन सी होती है। जिस तरह हमने ऑलरेडी पढ़ा है कि दोस्तों की मजलिस में हमारे घर जो पार्टीज़ होती हैं जिसमें अपने दोस्तों को बुलाते हैं या हम कहीं खाना खाने जाते हैं बाहर, तो दोस्तों के साथ मिलकर जाते हैं, तो वो हमारी दोस्तों की मजलिस होती है। हमें ये कोशिश करनी चाहिए बच्चों कि हमारे जितने भी दोस्त हैं वो अच्छे हों और हमें अच्छी बातें सिखाएं, ना कि बुराई वाली बातें हों। और दोस्तों की महफिल हमेशा बहुत अच्छी होनी चाहिए जिसमें अच्छी अच्छी बातें होनी चाहिए। दूसरे हैं जी बुजुर्गान दीन की मजलिस। बुजुर्गान दीन की मजलिस कौन सी होती है। जिस तरह के हमारे बड़े बुजुर्ग जो हमें अच्छी बातें सिखाते हैं, हमें इस्लाम की बातें सिखाते हैं, हमें सच बोलना सिखाते हैं, हमें बुराई से बचने की तलकीन करते हैं। तीसरे हैं जी नेक लोगों की मजलिस। नेक लोग कौन होते हैं। जो हमें कुरान पाक पढ़ाते हैं, हमारे कारी साहिबान, हमारे अलामा साहब, जिनके पास हम मस्जिद में जाते हैं नमाज सीखने, नमाज पढ़ने, तो वो कौन लोग हैं। नेक लोग। आइए आगे बढ़ते हैं और सवाल नंबर 3 की तरफ चलते हैं। हाँ जी, तो बच्चों हमने पढ़ा मजलिस से क्या मुराद है, हमने मजलिस की 3 सूरतें पढ़ी। अब हम जानेंगे कि आदाब मजलिस क्या है। तो हमारा तीसरा सवाल है कि आदाब मजलिस से क्या मुराद है। इसका जवाब मैंने आपकी टेक्स्ट बुक से लिया है। आइए चलिए पढ़ते हैं। आदाब मजलिस से मुराद है कि जब हम दूसरों के साथ मिलकर बैठते हैं तो हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए ताकि हमारे किसी अमल से दूसरे को नुकसान या तकलीफ ना पहुंचे। इससे मुराद ये है कि जब हम एक महफिल में बैठते हैं, हम एक मजलिस में बैठते हैं, तो हम इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि हमारे बात करने के तरीके से, या अगर हम ऊंची आवाज़ में बात कर रहे हैं, सरगोशी कर रहे हैं, तो इससे दूसरा इंसान डिस्टर्ब नहीं हो। हम कोशिश करें कि तकब्बुर लेकर ना आए, क्योंकि तकब्बुर अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। चौथा सवाल है जी कि कोई 5 से आदाब मजलिस लिखिए। ये भी मैंने आपकी टेक्स्ट बुक से लिए हैं और ये हम ऑलरेडी अपने पिछले 2-3 लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। नंबर 1 है कि महफिल या मजलिस में अदब से बैठें, एक तरतीब से बैठें, टांगे फैलाकर नहीं बैठें। कोशिश करें कि सबको मौका मिले कि वो बाआसानी महफिल में बैठ सके। मजलिस में सरगोशी ना करें, किसी की कान में खुसर फुसर नहीं करें, खामोशी से सुने कि सदर मजलिस हमसे क्या बात कर रहे हैं। जहां जगह मिले बैठ जाएं, लोगों से सिरों से फैलांग कर आगे जाने की कोशिश ना करें। कोशिश ये करें कि आपको जहां जगह मिले वहां बैठ जाएं। अगर आगे जगह है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप सबको फैलांग कर आगे जाके बैठने की कोशिश करें। कोशिश करें कि पीछे अगर जगह मिल रही है और सदर मजलिस को आप देख सकते हैं, उनको गौर से सुन सकते हैं, तो पीछे ही अपनी जगह बनाएं और बैठ जाएं। मजलिस में पांव फैलाना, अकड़ कर बैठना, बेअदबी करना या किसी की बात काटना मुनासिब नहीं है। अकड़ कर बैठना कि बहुत गरूर से बैठना
اور آپ کو تو پتہ ہے بچوں، تکبر اللہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں ہے۔ اگر کوئی بڑا بات کر رہا ہے یا آپ کا ہم عمر کوئی بات کر رہا ہے یا آپ سے چھوٹا بچہ کوئی بات کر رہا ہے تو کوشش کریں کہ اس کی بات کو پہلے سنیں، سمجھیں اور پھر بات کریں، نہ کہ ان کی بات کو کاٹا جائے۔ جو گفتگو ہو رہی ہو غور سے سنیں۔ کوئی بڑا بزرگ ہمیں کوئی بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے تو کوشش کریں کہ ان کی بات کو غور سے سنیں اور کوشش کریں کہ اس چیز کو سمجھیں کہ وہ ہماری بھلائی کے لیے ہمیں کچھ سمجھانا چاہ رہے ہیں۔ کوئی دین اسلام کی بات ہو رہی ہے تو اس سے سبق حاصل کریں۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں اور باقی کے کویسچنز دیکھتے ہیں۔ کویسچن نمبر 5، اپنی مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو۔ رسول اللہ کے اس فرمان کی وضاحت کیجیے۔ ہم یہ چیز آلریڈی پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، کشادگی سے مراد ہے جگہ بنانا، اور ہمارے رسول پاک کا فرمان ہے تم اپنی مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو۔ اس سے مراد کہ جب کوئی دوسرا آدمی آئے تو اس کے لیے جگہ بناؤ۔ کوشش کرو کہ آپ جس محفل میں بیٹھے ہو وہاں پہ پاؤں پھیلا کر مت بیٹھو، جگہ تنگ کر کے مت بیٹھو۔ کوشش کرو کہ ایک اور آنے والا شخص بھی آرام سے اس محفل کا حصہ بن سکے اور سکون سے اس جگہ پہ بیٹھ سکے، نہ کہ تنگ ہو۔ ہمارا چھٹا سوال ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجلس کے آداب کے بارے میں کیا فرمایا؟ کوئی آدمی کسی دوسرے آدمی کو اس کی جگہ سے اٹھا کر خود اس کی جگہ نہ بیٹھ جائے، بلکہ تم لوگ اپنی مجلسوں میں دوسروں کے لیے کشادگی اور گنجائش پیدا کرو۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے بچوں کہ کشادگی کا لفظ پورے چیپٹر میں ہم نے بہت دفعہ پڑھا ہے کہ آپ اپنی مجلسوں میں جگہ پیدا کریں، آپ اپنی مجالس میں گنجائش پیدا کریں تاکہ لوگ آسانی سے بیٹھ سکیں، سکون سے مجلس سن سکیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے کہ اگر کوئی شخص آ کر بیٹھنا چاہ رہا ہے تو آپ اسے کہہ دو کہ یہاں پہ تو جگہ نہیں ہے، یہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ۔ کوشش کرو کہ اگر آپ جگہ بنا سکتے ہو تو ان کے لیے جگہ بناؤ۔ چلیں بچوں، ہمارے بقیہ 2 کویسچنز رہتے ہیں، ہم ان سوالات کے جواب کرتے ہیں اور آج کا یہ ٹاپک کلوز کرتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں ہمارا کویسچن نمبر 7 ہے جی کہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے مجلس کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ شیخ سعدی نے فرمایا، اچھے دوستوں کی مجلس خوشبو کی دکان کی طرح ہے، اگر کچھ نہ ملے پھر بھی خوشبو آپ کے کپڑوں کو معطر رکھتی ہے، معطر مطلب خوشبودار رکھتی ہے، جبکہ برے دوستوں کی مجلس لوہار کی دکان کی طرح ہے، کچھ نقصان نہ بھی ہو لیکن پھر بھی کپڑے ضرور خراب ہوتے ہیں۔ اس سے مراد ہے کہ آپ کو ہمیشہ اپنے ارد گرد اچھے دوست بنانے چاہیے، برے دوستوں کی صحبت سے بچنا چاہیے، اور کوشش کریں کہ اگر آپ کے کوئی دوست جو برائی کی طرف جا رہے ہوں ان کو منع کریں، ان کو روکیں، ان کو اچھی باتیں سکھائیں اور ان سے اچھی باتیں آپ بھی سیکھیں۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اپنے آخری سوال کی طرف۔ ہاں جی، تو بچوں ہمارا آج کا آخری 8واں سوال، ہمیں کن مجالس میں شریک ہونا چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے کہ ہمیں ایسی مجالس میں شریک ہونا چاہیے جہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہوتا ہو، نیکی اور بھلائی کی باتیں کی جاتی ہوں۔ کوشش کریں کہ ہم اچھی محفلوں میں، اچھی مجالس میں اٹھے بیٹھیں تاکہ ہمیں اپنے دین کے بارے میں پتہ چلے، ہمیں اپنے اسلام کے بارے میں پتہ چلے، اور ہمیں پتہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتنی مہربانیاں دی گئی ہیں، ہمیں بتایا گیا ہے کہ کتنی چیزیں غلط ہیں جو ہمیں نہیں اپنانی چاہیے، اور کتنی چیزیں ایسی ہیں جس سے ہمیں بہت ثواب مل سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ بری محفلوں میں نہ بیٹھیں، برے دوستوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے گریز کریں، صرف خود ہی نہیں بلکہ اپنے گھر والوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو بھی بری محفلوں میں اٹھنے بیٹھنے سے منع کریں۔ تو بچوں ہمارا آج کا لیکچر یہیں ختم ہوتا ہے، نیکسٹ لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔